बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बहन और भाइयों, आज हम आपके लिए एक बहुत ही प्यारा वाक़या लेके आ रहे हैं। सच्चा वाक़या हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की वफ़ात का वाक़या, जिसको सुन के अब सब लोगों के आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। वाक़या हम शुरू करते हैं। हज़रत बीबी फ़ातिमा एक दफ़ा अपना घर का सब काम ख़त्म करके चक्की पीस रही थी और साथ में रोती जा रही थी, ज़ारो कतार रो रही थी। इतने में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु घर में दाखिल होते हैं और देखते हैं कि बीबी फ़ातिमा आटा गूंद रही हैं, चक्की पीस रही हैं और एक तरफ उन्होंने बड़े से बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रखा हुआ है। तो वो उनसे पूछते हैं कि बीबी फ़ातिमा से पूछते हैं कि क्यों इतना पानी गर्म कर रहे हो और क्यों इतना ज़्यादा आटा गूंद रही हैं। तो बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि आज मैंने ख्वाब देखा, मेरे अब्बा जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे थे। तो मैंने अब्बा जान से पूछा कि ऐ मेरे प्यारे अब्बा हजूर, आप किसको तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे अब्बा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, सरकारे दो आलम ने फरमाया, ए फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह। बीबी फ़ातिमा रो कर फरमाने लगी कि आज मेरा आखिरी दिन है, आज मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु सुनकर बहुत ही ज़्यादा रोना शुरू हो गए और फरमाने लगी, ए फ़ातिमा कि अभी तक तूने हमारे लिए तू अभी तक तो हमारे आंसू प्यारे नबी सरकार दो आलम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में अभी तक है, अभी तक तो हमारा वो गम ख़त्म नहीं हुआ और आप अपने बिछड़ने की बात हमसे कर रहे हो। तेरे जाने की ये जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा मैं? तो बीबी फ़ातिमा फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हजूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह आप मेरी जुदाई का भी गम बर्दाश्त कर लेना। इतना आटा क्यों गूंद रहे हो और पानी क्यों गर्म कर रहे हो? हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया। तो हज़रत अली फरमाया कि ये सब काम छोड़ दो, उठ जाओ। तो हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मेरा आपके ऊपर और बच्चों के ऊपर भी कुछ फ़र्ज़ है। मैं पानी गर्म कर रही हूँ ताकि मैं जाने से पहले अपने बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूँ। आटा गूंद रही हूँ ताकि उस आटे से आप लोग बाद में भी रोटी बना के खा सको। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु बीबी फ़ातिमा को समझा कर उठा लेते हैं और इतने में ही बीबी फ़ातिमा की तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है, उनका बहुत तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा रो रही हैं और अपने घर में इतने में इमाम हसन और इमाम हुसैन घर में तशरीफ़ ले आते हैं। वो अपने माँ और अपने बाप को रोता देखकर अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो आलम कैसा होगा, वो क्या मंज़र होगा जिस घर में पता चल जाए कि माँ ने आज चले जाना है इस दुनिया में। जिस माँ को पता चल जाए कि आज उसका इस दुनिया में आखिरी दिन है, वो इस दुनिया से चली जाएगी, अपने बच्चों को छोड़कर चले जाएगी, उसके जाने के बाद में बच्चों का क्या बनेगा? मेरे चले जाने से बच्चों को कौन खाना खिलाएगा? मेरे बच्चों को कौन सुलाएगा? इस माँ के दिल में, इस बाप के दिल पे क्या गुजर रही होगी? हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और बीबी फ़ातिमा भी रोने लगी और अपने माँ बाप को इस तरीके से रोता देखकर इमाम हसन और इमाम हुसैन भी रोने लगे, जो जीने लगे कि अब क्यों रो रहे? फिर पूछा हज़रत इमाम हुसैन और इमाम हसन और हुसैन ने पूछने लगे, अब क्यों रो रहे हैं? बीबी ये फ़ातिमा ने बोला, फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना हजूर की कब्र पर चले जाओ। और वो दोनों अपने नाना हजूर की कब्र पर चले जाते हैं और वहाँ पे उनकी कब्र पर जाकर बैठ जाते हैं। थोड़ी देर बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ आती है उनको, कहते हैं, ए मेरे प्यारे बच्चों,
تم لوگ اپنی ماں کے پاس چلے جاؤ، میرے پاس تو تم لوگ آتے ہی رہو گے، لیکن آج اپنی ماں سے جی بھر کر دیکھ لو، آج کے بعد تمہاری ماں تمہارے گھر سے چلی جائے گی، وہ تم اسے نہیں دیکھ سکو گے۔ یہ سن کر حضرت امام حسن اور امام حسین جلدی جلدی گھر جاتے ہیں اور ماں کے گلے لگ کر خوب روتے ہیں۔ حضرت علی بھی رو رہے ہیں، بی بی فاطمہ بھی رو رہی ہیں، امام حسن بھی رو رہے ہیں، امام حسین بھی رو رہے ہیں۔ اپنے بی بی فاطمہ کی طبیعت اور خراب ہونے لگتی ہے، وہ حضرت علی کو اپنے پاس بٹھاتی ہیں اور بولتی ہیں، میں نے آپ کے ساتھ میں کوئی کوتاہی کی ہو یا کچھ بھی برا کیا ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ حضرت علی فرماتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہو، تم نے اپنا حق پورا ادا کیا، مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں۔ بی بی فاطمہ نے بولتی ہیں، اگر آپ کو دوسری شادی کرنی ہوگی تو آپ میرے مرنے کے بعد دوسری شادی کر لینا، لیکن میرے بچوں کو میرے جتنا پیار ضرور دینا، میری کمی میرے بچوں کو محسوس نہیں ہونے دینا۔ اور اس کے بعد میں وہ کہتی ہیں، میرا ایک اور بات ہے، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں میرے جنازے میں کسی کو نہیں بلانا۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم ایک نبی کی بیٹی ہو، ایک نبی کی بیٹی ہو، اور نبی کی بیٹی کے اوپر جنازے میں کوئی بھی نہیں ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بی بی فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک خود کو پردے میں رکھا ہے، مجھ پر آج تک کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑی۔ میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی کسی بھی مرد کی نظر مجھ پہ نہ پڑے، اور جس ٹائم شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے دفنا دینا۔ یہ باتیں سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ بہت زیادہ روتے ہیں، بی بی فاطمہ رو رہی ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں، امام حسن رو رہے ہیں، امام حسین رو رہے ہیں۔ ذرا سوچیے وہ کیسا منظر ہوگا جہاں ماں رخصت ہو رہی ہے اس دنیا سے اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ بی بی فاطمہ کہتی ہیں کہ میں نے آج جو روزہ رکھا تھا، میرے ابو جان نے میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا تھا، تم سحری علی کے دسترخوان میں کرنا اور افطاری میرے ساتھ میں کرنا۔ اپنے پیارے ابو جان کے ساتھ یہ باتیں کہہ کر بی بی فاطمہ اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے اور ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، تبھی وہاں ایک صحابی ابو ذر غفاری آ جاتے ہیں۔ تبھی حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے۔ روایات میں ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے حضرت امام حسن امام حسین دونوں رو رہے ہیں، ان کی قبر کھودی جاتی ہے۔ حضرت علی کبھی قبر کو دیکھتے ہیں، کبھی اپنے بیٹوں کو دیکھتے ہیں اور کبھی فاطمہ کو دیکھتے ہیں۔ حضرت علی بہت روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں، وہ کبھی فاطمہ کو دیکھتے ہیں، کبھی اپنے دونوں بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے ابو ذر غفاری بھی رونے لگتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، اے قبر، کیا تجھے پتہ ہے یہ کس کا جنازہ ہے؟ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا جنازہ ہے، یا علی کی بیوی کا جنازہ ہے، جس کو امام حسن امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ قبر سے آواز آتی ہے کہ میں کسی رشتہ دار کو نہیں دیکھتی، صرف اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی،
کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشی بشائیں تھیں، وہ تو جنت کی عورتوں کی سردار تھیں۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھی۔ یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے آئی تھی۔ بی بی فاطمہ کو دفنا دیا گیا۔ حضرت علی بچوں کو سینے سے لگا کر کافی دیر تک قبر پر بیٹھ کے روتے رہتے ہیں، اور بچے بھی ماں کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ کیسا خوبصورت دردناک واقعہ تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کرے اور ہمیں دنیا میں اور آخرت میں کامیابی عطا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔